बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वजीफे की बड़ी ताकत है। इस वजीफे की इतनी ताकत है और इतना लुत्फो करम है कि मैं यहाँ पर मैं बेख्तियार कहने पर मजबूर हो जाता हूँ कि मैं गुनाहगार था, बेअमल था, मगर मैं गुनाहगार था, बेअमल था, मगर मेरे अल्लाह ने मुझे जन्नती कर दिया। मैं सजाता था सरकार की महफिलें, मुझको हर गम से रब ने बरी कर दिया। तो एक बार फिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी बहनों, मेरे भाइयों, हिम्मत रखिए। अगर आप किसी दुख में हैं तो उम्मीद रखिए और एक बात कहिए कि रब आपको देगा। और रब, ये जो अमल है ना सजदे वाला, रब आपके लिए, अगर आप जैसे ही अमल पूरा करोगे, काश कि आपको नजर आए, लेकिन गायब नजर नहीं आता। फरिश्ते उतरेंगे आपकी मदद के लिए। जैसे कि मैंने शेर पढ़ा कि मुझको हर गम से रब ने क्या किया। रब ने, कमेंट में लिखिए, मुझको हर गम से रब ने बरी कर दिया। मैं सजाता था सरकार की महफिलें हैं। तो दोस्तों, दरूद पाक के साथ इस अमल का मैं आपको जब बताऊंगा, आप ये अमल करोगे तो देखिए आपके जो दुख हैं, ये इसकी हैसियत नहीं है जी। अल्लाह पाक आपकी आखिरत भी अच्छी करेगा। अल्लाह ताला आपकी दुनिया तो जो अच्छी करेगा। जो बंदे परेशानियों में मतलब एक गड़े हुए हैं, एक होता है ना बंदा गिर जाता है, गिरा जाता है। गिरा तो चलो हर बंदा ही हुआ है, लेकिन एक बंदा होता है कि परेशानियों में गड़ जाता है, दब जाता है। ऐसा अमल मैं आपको बताने लगा हूं कि इंशाअल्लाह ताला आपकी जितनी दुख और परेशानियां हैं खत्म होंगी। आपके दिल को सुकून मिलेगा। आपकी रातों की नींदें हलाल होंगी, मजेदार होंगी। आपके दिन अच्छे गुजरेंगे। कारोबार नहीं है, इंशाल्लाह चमक जाएगा। और नौकरी नहीं है, नौकरी अल्लाह देगा। और ख़ास कर वो लोग ये अमल करें जिन्होंने इंटरव्यू देने हैं, बाहर ममालिक जाने का, कोई नौकरी का, कोई सरकारी नौकरी का, या जिन बच्चों ने या नौजवानों ने इम्तहानात देने हैं, वो ये अमल करें। इंशाअल्लाह ताला कभी उनको ये नहीं होगा कि भाई इस तरह हाथ हमारे सर पर, हाँ भाई कि यार मैं नाकाम हो गया या हो गई। तो अब ज़्यादा बात ना करते हुए मैं अमल बताता हूँ। इंशाअल्लाह ताला जो बंदा ये अमल करता है ना, ज़्यादातर पता है ज़िंदगी में क्या रोला है, क्या मुसीबत है, क्या टेंशन है, क्या डिप्रेशन है, कि बंदे के पास वो नहीं होता माल पैसा जिसके बदले आपको वो ख्वाहिश आपकी पूरी होनी है। तो इस वजीफे में बड़ी ताकत है। इंशाअल्लाह ताला आप जब ये अमल करके उठा करोगे ना, चंद दिन करोगे अमल, हफ्ता 10 दिन तो आप करोगे, इंशाअल्लाह आपको एक ऐसी अल्लाह की तरफ से एक इशारा होगा, एक उम्मीद मिलेगी कि हाँ भाई हो गया काम मेरा, बिल्कुल हो गया। अच्छा, जो बंदा कहे ना कि हाँ जी हो गया, यकीन करें वो कामयाब हो जाता है। लेकिन ये दिल से होना चाहिए बात। अब देखें, मैं जो कहूँगा हाँ जी हो गई, मेरा 3 ब्याह हो गया देखिए थोड़ा मजाक कर दिया। अच्छा जी हो गया, खाम खा कह दूंगा मेरे सुनने से, उस तरह नहीं। जो बंदा, मैंने बड़े लोग ऐसे देखे हैं पूरे इत्मीनान है जी, हो जाएगा ना यार, क्यों नहीं होगा, और मैंने उनके काम होते देखे। तो जब आप ये अमल करोगे ना, आपके अंदर में वो इत्मीनान पैदा होगा जो आपको कहेगा यार कुछ नहीं होता, हो जाएगा, बेफिक्र हो जा। तो अब आपको अमल बताता हूँ। आपसे गुजारिश है, वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन भी ऑन करें ताकि आपको हमारी हर वीडियो मिले। और एक इसके साथ कमेंट ज़रूर किया करें, अपना नाम लिख दिया करें, शहर का नाम भी लाजमी लिखा करें। इंशाल्लाह कोई भी पढ़ेगा दुआ ही आपको देगा। इंशाल्लाह किसी की दुआ भी लग सकती है। दोस्तों, दो लाइनें हैं जो आप सजदे में पढ़ा करो, मैं आपको बताता हूँ। एक है या ज़ल जलाल वल इकराम, एक है या अरहमर राहिमीन। आपने कैसे पढ़ना है ये देखें, लिखा हुआ आ रहा है।
یا ذل جلال والاکرام بحق کے یا ارحم الراحمین. اتنا بڑا یہ میں آپ کو اللہ تعالیٰ کی صفات، ایک اللہ تعالیٰ کے وہ نام بتا رہا ہوں کہ جس نام کے کرنے سے اللہ تعالیٰ اپنی غائبی جو ہم پر ظاہر نہیں ہوتی مخلوقات آپ کو بھیجتا ہے، فرشتے یا جو بھی رب چاہے اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرماتے ہیں. ہمیشہ ایک چیز یاد رکھو، جب آپ امیر ہو جاؤ نا، آپ کے پاس اللہ تعالیٰ عطا کر دے تو آپ غریبوں کی بھی مدد کرو. آپ کو کبھی انشاءاللہ، اور غریبوں کی مدد کرو، کسی بندے کا حق نہ مارو، اور رب کے جو حقوق ہیں وہ پورے کرو. کبھی تم پہ برا وقت آئے گا ہی نہیں. وظیفہ تو دعا ہے نا، یہ تو کرتے رہنا چاہیے، لیکن ضرورت ہی نہیں پڑے گی وظیفے کی. لیکن یاد رکھیے کہ اچھا وقت جب آ جائے، غریبوں کی مدد کرو، لاچاروں کی مدد کرو. الٹا چے جائے کہ آپ کسی کا حق مارو، نہیں، الٹا مدد کرو، دو اپنی طرف سے. یاد رکھنا ایک میری بات کہ آپ کا نصیب آپ کو مل کے رہے گا، اگرچہ آپ چھین کر لے لو یا انتظار سے، دعا سے، محنت سے لے لو. تو ہمیشہ کچھ دینے والے بنو، لینے والے نہ بنو. انشاءاللہ رب سے مانگو، رب دے گا. تم ہی سے مانگے تم ہی دو گے، اور تمہارے ہی در سے لو لگی ہے. تو دوستو، سجدے میں کس طرح جانا ہے؟ نماز عشاء کے بعد یا نماز ظہر کے بعد، یہ دو نمازیں ذہن میں رکھیے گا. نماز ظہر یا عشاء، اس کے بعد آپ 2 رکعت نماز برائے حاجت ادا کریں. ٹھیک ہے، اس کے بعد 2 رکعت پڑھ کے سلام، جیسے ہی آپ سلام پھیر دیں، کیسے آپ نے سلام پھیرنا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ پھیر کے، سلام پھیر کے فوراً سجدے میں جائیں، اور 140 بار آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، یا ذل جلال والاکرام بحق کے یا ارحم الراحمین، یا ذل جلال والاکرام بحق کے یا ارحم الراحمین، یا ذل جلال والاکرام بحق کے یا ارحم الراحمین. انشاءاللہ آپ کی جتنی دل کی، من کی مرادیں ہیں، رب پاک محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آپ کی پوری کرے گا. جو آپ کے دل میں آپ نے سوچا ہوگا، اے اللہ، اے اللہ، اے اللہ عمران طاہر پر کرم کر دے، انشاءاللہ وہ آپ کو مل کے رہے گا، مل کے رہے گا. میں نے عمران طاہر کا نام، میں اپنے لیے بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ عمران طاہر پر کرم کر دے، لیکن یہاں پر لینے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو بطور ایک ایگزامپل بتاؤں. آپ نے اپنا نام لینا ہے، ٹھیک ہے؟ میرے لیے ویسے دعا کیا کریں، کوئی بات نہیں ہے. اپنے آپ کا مثال ہے، یا اللہ محمد اکبر پر کرم کر دے، یا اللہ اسامہ پر کرم کر دے، ایک مثال ہے نا. تو اسی طرح نا، کوئی بھی مطلب ہے کہ بندہ ہے جو دعا کرے، کیا کرے؟ یا ذل جلال والاکرام بحق کے یا ارحم الراحمین پڑھ کے 140 بار اٹھ کر گڑ گڑا کر آپ سے دعا کریں. اور یہ عمل کم از کم 21 دن، زیادہ سے زیادہ 40 دن کریں. انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت، ہر مراد اللہ پوری فرمائے گا. بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.